एक अंग्रेज ने कलमा पढ़ लिया, कलमा पढ़ के मुसलमान बना। किसी ने पूछा कि यार कौन सी चीज ने तुझे इतना एक्सपायर किया कि तू कलमा पढ़ करके मुसलमान बन गया? वो कहता है मैंने एक हदीस पढ़ी। कहा कौन सी? वो कहता है कि मैंने किताब में पढ़ा कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे, एक इंसान आता है जवान, कहता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन हो गए मेरा बेटा गुम हो गया। मेरे आका ने पूछा, हालात वगैरह पूछे। उसने कहा या रसूल अल्लाह बड़ी हालत खराब हो रही है, बीवी रो रही है, बहनें रो रही है, मेरा 3 दिन हुआ खाना पीना छूट गया, या रसूल अल्लाह कुछ कीजिए। इतने में एक साहबी खड़े होते, अर्ज करते या रसूल अल्लाह मैं वहाँ से आ रहा था, वहाँ कुछ बच्चे खेल रहे थे, ये जो हालात बता रहा है वो लड़का वहाँ खेल रहा। जैसे ही उसने सुना, जैसे ही सुना वो बस वहाँ से एकदम छलांग मार के भागने लगा। आका ने फरमाया रुक जा, इधर कहाँ जा रहा? कहा या रसूल अल्लाह मेरा बच्चा मिल गया है। कहा क्या करेगा? कहा आका चूमूंगा, चाटूंगा, लाड़ दूंगा, प्यार करूंगा, सीने से लगाऊंगा, पेशानी चूमूंगा। आका ने फरमाया नहीं, कुछ नहीं करना है तुम्हें, कुछ भी नहीं करना है। कहा यार सुना मेरी औलाद है, शरीयत तो कहती है अपनी औलाद से मोहब्बत करो। आका मैं मोहब्बत क्यों ना करूं? आका ने फरमाया कितने दिन में गुम हुए? वो कहता यार सुना 3 दिन। कहा 3 दिन में तेरी मोहब्बत इतनी तड़प रही है, तेरे बेटा कितना इंतजार करता होगा। कहा यार सुना मेरा बेटा तो रो रो कर उसकी हालत खराब हो गई होगी। मेरे आका ने फरमाया सुन 3 दिन की मोहब्बत का ये हाल है, तू वहाँ जाएगा, तू कहेगा ए मेरे बेटे, हो सकता है उन बच्चों में कोई यतीम भी खेल रहा हो। वो यतीम सोचेगा कि हाय हाय मेरा अब्बा पलट के आ गया है। जब वो तुझे देखेगा यतीम का दिल टूट जाएगा। अल्लाह ने मुझे रहमतुल लिल आलमीन बनाया है, मैं दिल तोड़ने के लिए नहीं आया हूँ, मैं दिलों को जोड़ने के लिए आया हूँ। खबरदार कोई बाप यतीमों के सामने अपनी औलाद से मोहब्बत न करे, अपनी औलाद से प्यार न करे। कोई शौहर किसी बेवा के सामने अपनी बीवी से प्यार न करे, और कोई अमीर गरीबों के सामने अपनी बेटियों को जहेज ना दे, गरीबों का तमाशा ना बनाए। ये मेरा दीन है, मेरे दीन के साथ खिलवाड़ मत करना। वो अंग्रेज कहता है ये हदीस मुझे इतनी प्यारी लगी, इतनी प्यारी लगी। जो नबी गरीबों का इतना ख्याल करता है वो दीन कभी झूठा नहीं हो सकता। इसलिए मैं कलमा पढ़ के मोमिन बन गया। जिनको तुम पुकारते हो, अल्लाह के गैर को, जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह के गैर का मतलब क्या है? मतलब ये है कि अल्लाह, ये अल्लाह का जाती नाम है, इस एक हस्ती के अलावा अब तुम जिसको भी पुकारोगे ये इसके अलावा इसका गैर है। नहीं समझ आई? और गैर को मुराद को दुश्मन नहीं, अल्लाह के गैर को यानी अल्लाह के अलावा किसी और को, वो कोई भी हो। नहीं समझ आई? वो कोई भी हो। इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा जिन जिन को तुम पुकारते हो, ये तो बात 100% कंफर्म है कि अल्लाह के सिवा नशई को तो कोई नहीं पुकारता, किसी चरसी की कब्र पे तो कोई नहीं जाके मांगता। अली हाँ नहीं मांगता। किसी जानी के पास अपनी मुरादें कोई नहीं लेके जाता। अंबिया के दरवाजों पे दस्तक दी जाती है, औलिया से मांगा जाता है, वली अली से मांगा जाता है। कुरान कहता है मेरे सिवा जिन जिन से भी तुम मांगते हो, सुनो सुनो, ये सूफी कहते हैं पत्थर की मूर्तियां मुराद है। कुरान कहता है इबादुन अमसालुकुम। क्या कहता है कुरान? ये देखो, इबादुन अमसालुकुम, इबादुन
یہ تو بندے ہیں جس طرح تم بندے ہو. اگر یہ پتھر کی مورتی مراد ہوتی تو قرآن عباد امثالکم نہ کہتا. اب بولو کہتا. اگر لکڑی کی مورتی ہوتی تو قرآن عباد امثالکم نہ کہتا. وہ کہتا ہے جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو عباد امثالکم, تسی بھی بندے تے اے بھی بندے. اگوں فضیلتاں اپنیاں کوئی زیادہ اللہ دے قریب, کوئی درجے وچ اس تو کٹ, کوئی اس تو کٹ, لیکن انسانیت وچ تسی بھی انسان تے اے بھی انسان, اور تسی بھی مانگت میرے تے اے بھی مانگت میرے, تسی بھی مخلوق تے اے بھی مخلوق, تے خالق کلا. بولو خالق کلا اللہ. تسی بھی منگتے, نبی بھی منگتے, ولی بھی منگتے, اور سارے میرے منگتے. یا ایھا الناس, اور نسل انسانی آدم کو لا کے تے ہون تک آن والے انسانوں سنو. انتم الفقراء, انتم الفقراء, اور تسی سارے فقیر, تسی سارے مانگت, تسی سارے منگتے. کدے در دے اللہ, ایک کلے اللہ دے در دے مانگت. عباد امثالکم, یہ تو بندے ہیں تمہاری طرح کے, یہ تو بندے ہیں تمہاری طرح کے. آئیے دوسری بھی مثال اللہ کے قرآن سے ہی لیتے ہیں کہ قرآن تو بتا. صوفی کہتا ہے بت مراد ہے, تو بتا. اللہ کہتا ہے والذین یدعون من دون اللہ, یہاں بھی لفظ من دون اللہ کا. میں اللہ کے سوا جس کو بھی تم پکارو, مدد کے لیے پکارو, غموں میں پکارو, خوشیوں میں پکارو, ضرورتوں میں پکارو, جولیاں پھیلاؤ, ہتھیلیاں پھیلاؤ, ماتھا ٹیکو, جیاں ان کے نام کی نظر و نیازیں دو, جانور ذبح کرو, جا صدقے ان کے ناموں پہ دو. میں اللہ کے سوا جس کو بھی جب بھی جس حال میں بھی تم پکارتے ہو, سنو لوگو لا یخلقون شیئا, رتی برابر بھی انہوں نے تو کسی چیز کو پیدا نہیں کیا. بولو اصل جو یہ قرآن کا مرکزی مضمون ہے, قرآن کا مرکزی مضمون یہی ہے, لا یخلقون شیئا, انہوں نے تو کسی چیز کو پیدا اب بولو نہیں کیا. وَهُمْ يُخْلَقُونَ, یہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں. اللہ کہتا ہے میں نے پیدا کیے. اور صوفی جس بت کی بات کر رہا ہے اس بت کو تو بنایا تھا فلاں نے, نہیں سمجھے؟ اس لکڑی کے بت کو فلاں ترخان نے بنایا تھا, اور جن کی پوجا تم کرتے ہو اللہ کہتے ہیں انہیں تو میں نے پیدا کیا. معلوم ہوا بت مراد نہیں, معلوم ہوا پتھر کی مورتیاں مراد نہیں. اگر پتھر پوجنا مقصود ہوتا تو مکے والے یاقوت پوجتے,
مرجان پوجتے، زرکون پوجتے، اور بڑے بڑے قیمتی پتھر تھے وہ پوجتے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اسلامک ویڈیوز آپ کی معلومات کا حصہ بنیں۔ بہت شکریہ۔